और ये समाप्त फरमा ले चार तकबीर नमाज जनाजा फर्ज कफाया सना वास्ते अल्लाह ताला के दुरूद वास्ते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुआ वास्ते हाजिर इस मैयत के पीछे इमाम साहिब के। फिर समाप्त फरमा ले चार तकबीर नमाज जनाजा फर्ज कफाया सना वास्ते अल्लाह ताला के दुरूद वास्ते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह क़िबला शरीफ और पीछे इमाम साहिब के। और दूसरा ये भी ऐलान समाप्त फरमा ले जिस तरह आपने पहले ऐलान समाप्त फरमाया, अगर जिंदगी के अंदर हमारे मोहतरम मुकर्रम आबद हुसैन जमाती साहब से किसी की कोई नाराजगी हो, कोई खलल हो, कोई बात इंसान है जिंदगी के अंदर हो जाती है, लिल्ला उन्हें माफ फरमा दे। अल्लाह के हुजूर दुआ है अल्लाह ताला हमारे मोहतरम जनरल सेक्रेटरी जनाब अलहाज अफरी इकबाल जमाती साहिब, उनके बरादर चौधरी काला साहिब, पहलवान साहिब, चौधरी असर और उनके साहबजादे चौधरी माजिद साहिब, चौधरी मोहसिन साहिब, चौधरी हसन साहिब और चौधरी बशारत साहिब, अल्लाह के हुजूर दुआ करते हैं अल्लाह ताला इन बरादरान को अपने वालिद के नक्शे कदम पे चलने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। पीछे से कोई साथी इशारा कर दे, इजाजत है। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। एक दफा नमो शरीफ, तीन दफा कुल शरीफ पढ़े। اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وصحبه سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم صلاتن وسلام علیک یا رسول اللہ۔ یا اللہ پاک جو فاتحہ شریف میں نے پڑھی ہے، اب آپ میرے ساتھیوں جو فاتحہ شریف پڑھی ہے اس کا ثواب، اور دیگر جو کلمات میں نے پڑھے ہیں، جو درود پاک اور جو منظر آج پڑھی ہے، جو وظائف پڑھے ہیں، ان تمام کا ثواب ہمارے پیج پر جتنی منظر جمع ہوئی ہے یا اللہ پاک اس تمام کا ثواب اپنی بارگاہ میں مقبول مدعو پاک ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرات نے جو خدمت کی ہے اپنا مسجد کی، یا اللہ پاک اس تمام کا ثواب اپنی بارگاہ میں مقبول مدعو پاک ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرتے مقبول مدعو پاک ہے۔ جملہ انبیاء صحابہ صحابیات جملہ علیہ الکرام امہات المومنین تابعین تبع تابعین کی بارگاہ میں مقبول مدعو پاک ہے۔ بالخصوص سیدہ طیبہ طاہرہ کی بارگاہ میں مقبول مدعو پاک ہے۔ جملہ سلاسل کے جملہ اولیاء کی بارگاہ میں پیش کرتے مقبول مدعو پاک ہے۔ اور بالخصوص اس کا ثواب یا اللہ پاک کونسلر چودھری محمد حافظ حسین صاحب گرو کو اس کا ثواب پہنچانا، درجات کو بلندی فرمانا، بخشش و مغفرت فرمانا، قبر اشرف کی منزل احسان فرمانا، ان کے خاندان کے دیگر جملہ افراد جو گزر چکے ہیں اپنی قبروں کے اندر منظور و مقبول ہیں، یا اللہ پاک ان سب کی ارواح کو اس کا ثواب پہنچانا۔
जितने भी हाजरीन और सामईन मौजूद हैं, तमाम के मौजूदात में खानदान में जो अफराद मोमिनीन मोमिनात गुजर चुके हैं, अल्लाह पाक सब की अरवाह उसका सवाब पहुंचाना, हुजूर की उम्मत के जमी मोमिन मोमिना सब की रूह को उसका सवाब पहुंचाना। या अल्लाह पाक अपने महबूब के सदके से पसमानदगान को सब्र जमील अता फरमाना, बिरादरान को या अल्लाह पाक सब्र जमील अता फरमाना, दवाएकीन को या अल्लाह पाक सब्र जमील अता फरमाना, मौल यकीम अहले खाना को या अल्लाह पाक सब्र जमील अता फरमाना। या अल्लाह पाक अपने महबूब के सदके से सबकी जुमला नेकियात को कबूल मंजूर पाना। जिन अवाम ने कौंसल आबिद हुसैन साहब की तरफ से मस्जिद की खिदमत की है, या अल्लाह पाक उन सबको बरकत अता फरमाना, उनकी जुमला ने खजात मकबूल मंजूर पाना, उनके रिस्क बाद में कारोबार में बरकत अता फरमाना। सैयद फजल या इलाही कुल साहब की हुरमत से के दरबार वसल्लल्लाहु तआला अला रसूलिही व खैर खल्कही वरूर अशरी मोहम्मद व अला आलिहि व सहाबी अजमाईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। ला इलाहा इल्ला मुहम्मदुर रसूलुल्लाह।